बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपके सामने एक नए वीलॉग और कुछ नई खबरों के साथ आज आपको नून लीग और जमात इस्लामी में फ़र्क बताना है। ये फ़र्क मैंने नहीं लिखा, ये पाकिस्तान के मशहूर जो मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर यूनुस भट्ट, आप जानते होंगे, वो लोगों के होंठों पे मुस्कुराहटें बखेरते हैं। तो ये एक हल्की फुल्की तहरीर है, वो आपसे शेयर करूंगा। इंशाल्लाह आप लोग इन्जॉय करेंगे, आपके जो है होंठों पे मुस्कुराहट आएगी। इसके अलावा कोर कमांडर बनाया गया है अहमद बुखारी को, कोर कमांडर पेशावर, और वाकफान हाल कह रहे हैं कि ये जो कोर कमांडर हैं ये अली अमीन गंडापुर के लिए वाज़े पैगाम है। ये क्या चक्कर है, ये भी आपको बताऊंगा बुखारी साहब के बारे में। इसके अलावा एक धचका लगा है पाकिस्तान को, और वो धचका ये है कि 19 मई को जो क्राउन प्रिंस हैं, बल्कि अमली तौर पे किंग ही हैं सऊदीया के, मोहम्मद बिन सलमान, उन्होंने दौरा करना था। वो दौरा फ़िलहाल मुलतवी हो गया है और कहा जा रहा है कि अब ये जाके कहीं जून में होगा। ठीक है जी। और आखिरी खबर वो ये कि सरदार लतीफ़ खान खोसा ने डिमांड किया है कि पहले तो चुप करके 4 मार्शल लॉ की उस पर माफ़ी मांगे ना, कि क्यों मार्शल लॉ लगाए, क्या वजह थी, यहाँ पे जमहूरियत को क्यों नहीं पनपने दिया गया, फिर उसके बाद देखेंगे हम भी माफ़ी मांगने पे। बहरहाल सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं अहमद बुखारी। इनको कोर कमांडर पेशावर तैनात किया गया है। अहमद बुखारी कौन है? लेफ्टिनेंट जनरल अहमद बुखारी ये साबका डीजी रेंजर्स हैं कराची। ठीक है जी। इनके दौर में सबसे अहम वाक़या कौन सा पेश आया? इनके दौर में सबसे अहम वाक़या उस वक्त पेश आया जब अवारी होटल में वो मरियम नवाज़ का दरवाज़ा तोड़ा गया और कैप्टन सफदर को गिरफ्तार किया गया। और कहा जाता है कि ये एक प्योरली वो सोल्जर है और ये मिलिट्री कमांड के अहकामात को फॉलो करते हैं, करना भी चाहिए एक डिसिप्लिन फोर्स में। तो उनको अब कोर कमांडर पेशावर बनाकर जो है वो भेजा गया है, क्योंकि उस वक्त जो सिंध के आईजी थे वो भी कुछ नहीं कर सके थे, बल्कि ये खबरें चलती रही कि पहले आईजी सिंध को अगवा किया गया या गायब किया गया, उसके बाद जो है ये दरवाज़ा तोड़ा गया अवारी होटल में। और मरियम, आपने सारा आपको याद होगा जब जो है सफदर ने वो जिना की कब्र पे चवले मारी थी और मादर मिल्लत जो है वो जिंदाबाद के नारे लगाए थे। ये ज़हन में रहे कि वो मादर मिल्लत वहाँ पे मरियम नवाज़ को कह रहे थे, यानी वो कहना तो मादर जिल्लत चाहिए था, बहरहाल वो अपनी बीवी को मादर मिल्लत कह रहे थे। तो जुर्म तो उसका था, लेकिन उसका तरीक़ाकार जो अख्तियार किया गया वो ये था जो मैंने आपको बताया कि अवारी होटल का दरवाज़ा तोड़ा गया, फिर सफदर को और उसके पीछे भी ये सारा असद तूर साहब ने ब्रेक किया है कि इमरान खान का कोई लेना देना नहीं था। उस वक्त इनकी पर्सनल स्कोर जो है सेटल हो रहे थे इस्टेब्लिशमेंट के और नून लीग के, वो और दौर था। फिर आपको पता है वक्त बदलते देर नहीं लगती, तो इसलिए अहमद बुखारी को जो है वो कोर कमांडर पेशावर बनाकर भेजा गया है और ये वादे इशारा दिया गया है अली अमीन गंडापुर को कि अगर आपने अच्छे बच्चे की तरह काम न किया तो फिर ये वो अली बुखारी हैं जो पहले कराची में हमारे हुक्म पर ये कर चुके हैं, और आपके साथ भी ये हो सकता है अली अमीन गंडापुर के साथ। और दूसरा ये कि आपको आपका आईजी भी जो है वो नहीं बचा सकेगा, क्योंकि डीआई खान में वो फैसल करीम कुंडी उसको जो है गवर्नर लगाया गया है। उसने बड़ी डीआई खान में बढ़ के मारी हैं कि मैं अली अमीन गंडापुर को घसीटूंगा, हालांकि घसीटना तो इन्होंने किसी और को था। वो आजकल एक माँ की औलाद बन गए। इनका जो है ना वो लीडर जरदारी और शहबाज शरीफ, वो तो इस तरह लगता है कि वो एक ही माँ के जने हैं, इतना इतफाक है। हालांकि उसने घसीटना था जरदारी को, लड़काना पेशावर और जो है वो लाहौर की सड़कों पे। तो कुंडी साहब जो है ना, इनको सड़कों पे घसीटने का बड़ा शौक है। हम तो बड़ा इंतज़ार कर रहे हैं, हम इंतज़ार कर रहे हैं, और ये कोई आपको इदारा नहीं घसीटेगा, नहीं, घसीटना तो आपको है, लेकिन ये जो नेक काम है ये अगर अवाम करे तो फिर क्या ही लुत्फ आ जाए।
मज़ा आ जाए, चाहे वो कुंडी हो, चाहे वो कुंडा हो, चाहे वो जो है ना वो खिड़की हो, ये जितनी कुंडियां कुंडे हैं ना, इन सब को लेकिन अगर अवाम करे तो फिर लुत्फ आ जाएगा। ये होना तो है तुम लोगों के साथ कि तुम बात बात पे, क्योंकि तुम लोग तो सारे एक हो ना, किसको घसीटोगे किसको, तुम लोग तो सारे एक हो, एक दूसरे के रिश्तेदार हो। बहरहाल वो ये इशारा है। लेकिन ये भी बताते चलूँ, जो वाकफान हाल कह रहे हैं कि अहमद बुखारी ने जो है इसलिए कोर कमांडर लगाया गया है, तो अगर जो है वो अकल से काम लिया गया, हिकमत अमली से काम लिया गया, तो फिर तो ठीक है मामलात। वो कोर कमांडर हैं, वो वज़ीर आला हैं, और मज़े की बात यह है कि 45 के वज़ीर आला हैं। और KPK कितना सेंसिटिव सूबा है मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। अगर स्पेशली इसी काम के लिए भेजा गया है तो फिर मामलात आप जानते हैं। 71 में भी यही होता रहा, 71 में भी यही होता रहा। यानी लोग, साहबजादा याकूब खान वहाँ पे थे लेफ्टिनेंट जनरल, और उन्होंने जो है वहाँ पे रिज़ाइन कर दिया था। हमारे बाद में वज़ीर ख़ारजा भी रहे। मशरक़ी पाकिस्तान में उन्होंने हालात देखे थे ना, तो लेफ्टिनेंट जनरल साहबजादा याकूब खान ने रिज़ाइन कर दिया था, क्योंकि वो जो कुछ भेजते थे पिंडी को लिख के, पिंडी उसके उलट करता था। तो उन्होंने कहा ठीक है जी, खुद संभालें। यहाँ तो रिज़ाइन आजकल सीटों के लिए, लेकिन साहबजादा याकूब खान ने असूली मौक़िफ़ पे मशरक़ी पाकिस्तान में इस्तीफ़ा दे दिया था। मैंने ढाका डूबते देखा वो पढ़ लें, सिद्दीक सालिक की, ब्रिगेडियर सिद्दीक सालिक, या फिर गूगल कर लें कि किस सन में साहबजादा याकूब खान ने इस्तीफ़ा दिया था ईस्ट पाकिस्तान में। इसलिए दिया था, वो कुछ और कह रहे थे, पिंडी कुछ और कहता था, और पिंडी सीरियस नहीं था। फिर आगे आपको पता है। तो अगर स्पेशली इसी के लिए भेजा गया है कि हमने अली अमीन गंडापुर को सबक सिखाना है, तो फिर खुदा न खास्ता मामला उल्टा न पड़ जाए, क्योंकि अमाल का दारोमदार नियतों पे होता है, बजाय इसके कि वहाँ पे अपनी जो उनकी कोर है या जो उनके मामलात हैं उनको देखें। अगर बहरहाल आपको बताना था अहमद बुखारी साहब का तारुफ, और वाकफान हाल बता रहे हैं वो सारा कुछ जोड़ के किस लिए कोर कमांडर साहब को भेजा गया है। बहरहाल अल्लाह की अल्लाह ही जानता है, लेकिन किसी किस्म का एडवेंचर वो जो है वो पाकिस्तान के तो हक में नहीं होगा, किसी की ज़ाती हक में हो। तो उन्होंने अली अमीन गंडापुर ने कुंडी और कुंडे को भी जवाब दिया है कि 2 कमरों में शिफ्ट कर दूंगा और पूरा गवर्नर हाउस अजायब घर में तब्दील कर दूंगा, तुम अपने हिसाब में रहो, मैं अवामी नुमाइंदा हूँ, और तुम जो है ना वो पालिश वालिश मार के, गवर्नर ये सारे पालिशी होते हैं, क्योंकि जिन पे वो लीडरशिप खुश होती है ना कि उन्होंने बहुत पालिश मारी है, चेरी ब्लॉसम मारी है, इसके अलावा आजकल वो नई पालिश आई है जो फ़ौरन चमका देती है, ये गवर्नर वो बनते हैं। तो इस पे बहरहाल देख लें, दोनों फ्रीक देख लें कि क्या करना है। उसके बाद जो धचका मैं कह रहा था ना वो ये कि मोहम्मद बिन सुलेमान बड़ा ढिंडोरा पीटा गया, 100 अरब डॉलर आ रहा है, 10 अरब इधर चले जाएंगे, 10 अरब उधर चले जाएंगे, 20 अरब ये होंगे, हम 15 अरब की कुल्फियाँ खाएंगे, गर्मियाँ आ गई है, और 20 अरब का जो है ना हम स्विमिंग पूल में नहाएंगे। वो कोशिश नहीं आई। 78 साल से क्या हो रहा है? यही हो रहा है, येड़ा नमान है येड़ा, और जब जाता है ना वो पहले वाले से ज़्यादा गालियां खाता है। मैंने हिस्ट्री में पहली दफ़ा मैंने भी बहुत कुछ देखा, यहाँ पे पहली दफ़ा देखा कि इमरान खान को डिसमिस किया गया ना, तो अगले दिन जितने लोग मैंने सड़कों पे देखे, टीवी पे, उस वक्त तो इस तरह मीडिया नहीं तरह जिस तरह अब है, मैं हैरान रह गया। यकीन करें, हालांकि महंगाई भी उस दौर के मुताबिक महंगाई भी थी, 150 का पेट्रोल था, इसके अलावा और बहुत सारे मामलात। तो जितने लोग बाहर निकल आए तो मैं तो हैरान रह गया, लिबर्टी चौक, कराची, सारा। मैंने कहा कमाल है यार, इतने लोग बाहर निकल आए। तो यहाँ तो जो भी आया है ना वो गए, तो लोगों ने पीछे से झोलियाँ उठा के जो है ना वो गालियाँ दी हैं और बददुआएं दी हैं कि जान छूटी। खान साहब पहले बंदे थे जिन मैंने देखा, आपने देखा या नहीं देखा, मैंने देखा कि लोग बाहर निकल आए। ठीक है जी। तो यहाँ पे कहा गया कि जी वो सऊदी वफ्द आ गया है, वो गट्टू भर के लाया है रियालों के, डॉलरों के, वो इस तरह जहाज से फेंकेंगे, हर बंदे के घर में डॉलर और रियाल आ जाएंगे और हर बंदा मौजा करसी। किधर? और यार कंगलों का कौन दोस्त होता है? कंगलों का यानी आपकी ज़िंदगी में कई ऐसे बंदे होंगे
نہ ہو تو اچھا ہے، اللہ کرے۔ بہرحال کہیں نہ کہیں واسطہ پڑھو جنہیں آپ دیکھ کر ہی پہچان جائیں گے کہ یار یہ کوئی چیز مانگے گا۔ دنیا داری ہے نا، آپ کا شاید نہ وہ میرے ہیں، چلو آپ کو چھوڑ دیتے میرے ہیں، میں اس بندے کو دیکھ لوں نا پہلے مجھے وٹ پڑنا شروع ہو جاتے ہیں کہ یہ کچھ نہ کچھ مانگے گا۔ ہماری یہ کنڈیشن بن چکی ہے کہ جو بھی ہمیں دیکھتا ہے نا، جو بھی، وہ جس طرح میں نے ایک دن آپ کو وی لاگ میں بتایا تھا، اس پہ علیحدہ وی لاگ کروں گا، وہ رہ گیا ہے کہ یہودیوں سے مستقل بدبو کیوں آتی ہے، اس بات کا آپ کو پتہ ہے، یہ علیحدہ وی لاگ کروں گا۔ وہ جو بھی لگا لیں یہودیوں سے بدبو آتی ہے، اور کیوں آتی ہے آپ کو پتہ ہے؟ اللہ پاک نے ان کو کتنی دفعہ ٹھکرایا، بنی اسرائیل کو کتنے ان پہ عذاب آئے، ان کی شکلیں بندر کی بنی، یہ تو بدبو تو آنی ہے، بہرحال یہ کئی دفعہ بندر بنے، کئی دفعہ کیا بنے پتہ نہیں، تو یعنی ان سے مستقل بدبو آتی ہے۔ ہماری حالت وہ ہے، ہمارے حکمرانوں کو جو بھی دیکھتا ہے نا، وہ اپنی جیبیں سنبھالنا وہ شروع کر دیتا ہے، اور وہ جو ہے نا وہ کہتا ہے کہ یار یہ اور پھر شرمندہ کرنا، یعنی آپ پیسے نہیں دیتے نا، آپ سے ایک بندہ مانگتا ہے 5,000 روپیہ، آپ نہیں دیتے، مان لیا، لیکن وہ جو بوجھ ہے نا، وہ بوجھ 2 دن آپ پہ رہے گا، یہ ایک دن کہ یار مجھے شرمندہ کیا اس نے پیسے مانگ کر۔ یہ ان کا کام یہی ہے۔ میں نے کل بتایا تھا کہ بہترین جو بھکاری ہوتا ہے نا، ہر وقت مانگو، ہر چیز مانگو، ہر جگہ مانگو۔ کسی ملک کا وزیر اعظم کہہ سکتا ہے کہ میں مانگنے نہیں آیا لیکن مجبوری ہے؟ کینیا کا، بنگلہ دیش کا، اس کے علاوہ جو ہے نا وہ کوئی آپ ملک کا نام لے لے، افریقہ کا گیا ملک جو ہے نا وہ گھانا کا، کسی ملک کا، کہ اس کے کبھی صدر اور وزیر اعظم سے کہتے سنو، یہی کہتے ہیں وہ جو آپ کو پیشہ ور بھکاری ملتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ کوئی کہتے ہیں جی کہ میں مانگنے والا نہیں ہوں، آج مزدوری نہیں ملی، آج دہاڑی نہیں لگی، آج یہی ہے، اور یہ شہباز شریف نے یہی ہر کسی کے ساتھ، کوئی ایک دفعہ کا ہے، کئی دفعہ کا ہے، اور بیگرز کانٹ بھی چوز خود کہہ رہا ہے۔ یہ چیزیں تو چھپانی ہوتی ہے نا، ایک سفید پوشی برقرار رکھنی ہوتی ہے۔ اللہ معاف کرے آپ کے گھر میں کھانے کو کچھ نہ ہو، آپ باہر جا کے اعلان کریں گے کہ ہمارے گھر کھانے کو کچھ نہیں ہے، آپ اپنا بھرم قائم رکھیں گے، آپ سفید پوشی قائم رکھیں گے، آپ باہر ٹھیک اس طرح نکلیں گے، گھر سے آپ بھوکے نکلیں، باہر آپ شو کریں گے کہ آپ نے دیسی مرغی کا شوربہ کھایا ہے، وہ ہونا بھی ایسے چاہیے۔ یہ خود کہتا پھر رہا ہے کہ میں مانگنے نہیں آیا، مجبوری ہے، اور بیگرز کانٹ بی چوزرز، جو بھکاری ہوتے ہیں وہ ڈیش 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 ہوتے ہیں۔ تو بہرحال جی محمد بن سلمان کا دورہ ملتوی ہو گیا ہے، ان کو پتہ ہے انہوں نے کیا، یہ ہم کیا کر سکتے ہیں کسی کے لیے؟ پاکستان کسی کے لیے کیا کر سکتا ہے؟ کہہ رہے ہیں جی کہ انڈیا سے تجارت بحال کی جائے، کیا دینا ہے پاکستان انڈیا کو؟ کس کا فائدہ ہے اس میں؟ انڈیا کا سارا۔ پہلے کسان مر رہا ہے، پھر ادھر سے ٹماٹر لیں گے، ادھر سے پیاز لیں گے، وہ بڑے بڑے کیلے لیں گے انڈیا سے، آپ نے دیکھے ہوں گے، تو پھر وہ انڈیا کا ہی فائدہ ہے، انڈیا کی کریمیں، انڈیا کے شیمپو، میک اپ، آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا میں جو ہے نا جتنا میک اپ، انڈیا کے تیل ہو گئے، وہ ان کو فائدہ ہے، ہم نے کیا دینا انڈیا کو؟ ہم دے کیا سکتے ہیں؟ ہمارے پاس ہے کیا سوائے بڑکوں کے، سوائے وعدوں کے، سوائے اداروں کے؟ اداروں کے علاوہ اس ملک ہے کیش ہے؟ کوشش کو نہیں۔ تو بہرحال محمد بن سلمان، پہلے کہا جا رہا تھا کہ وہ 2,232 تاجروں کا ایک وفد لا رہے ہیں، اور 19 جہاز بوریاں رکھی ہوئی ڈالرنیاں تے ریالنیاں، وہ تھے جڑے پاکستانی حدود داخل تھی سن، وہ دروازہ کھول کے بوریاں پلٹ دے سن، اور ہر طرف تو آپ کو ڈالر تے ریال اڑنے نظر آ سن۔ وہ اللہ کیتا ہے محمد بن سلمان آ گئے، دفعہ وہ میرے کو ٹائم ہی کو نہیں، اتنے آ کے میں کی کرنا ہے، اور میں نے ان کے ساتھ کیا مذاکرات کرنے ہیں، اور کیا جو ہے نا وہ بہرحال دورہ بھی ملتوی ہو گیا۔ ویسے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ عربوں کو یہ جو کرسپی انڈین ہے نا، کرسپی انڈین، ہلکا ساملا رنگ، کرسپی، وہ بڑے پسند ہیں ادھر۔ وہ یہ محمد بن سلمان نے 100 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی ہے، اور 80 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کی ہے متحدہ عرب امارات نے انڈیا میں۔
کرسپی انڈین, ہلکے سانولے, تھوڑا جا مسالے والے, تھوڑا جا یعنی کرارے, یہ ان کو ویسے بھی پسند ہیں. بہرحال جی, اس کے بعد سردار عبداللطیف کھوسا, انہوں نے ڈیمانڈ کی ہے کہ جی پہلے تو 4 مارشل لاؤں پہ معافی مانگی جائے نا, کہ مارشل لاء کیوں لگے. سمپل سی بات ہے, انڈیا میں کیوں نہیں لگا؟ ایک سوال ناظرین کے سامنے رکھتا ہوں, انڈیا میں کیوں نہیں لگا؟ یعنی اگر اتنی چیز اچھی ہو گیا, اچھی چیز ترقی اور یہ وہ لیفٹ رائٹ اچھی چیز, امریکہ میں کیوں نہیں لگا؟ لیتھل پاور ہے دنیا کی, لیتھل فوج ہے, ٹیکنالوجی سے لیس, وہاں کیوں نہیں لگا؟ یہاں رشیا میں کیوں نہیں لگا؟ ان صاحب کو دفع کریں, انڈیا میں کیوں نہیں لگا اگر ترقی ہونی تھی تو؟ 56 کا آئین بڑا اچھا آئین تھا, یقین کریں, ماڑا آئین نہیں تھا. اور 56 کا آئین آپ کو پتہ ہے پاکستان کا پہلا آئین 56 میں بنا تھا. آپ وہ آئین پڑھ لیں تھوڑا سا ٹائم نکال کے. 56 کا آئین بڑا اچھا تھا, اور 56 کا آئین لگا رہتا نا, ایک رنگ بن گیا تھا 56 کا بڑی مشکل سے, تو کچھ بھی نہیں ہونا تھا مشرقی پاکستان کو. 56 کا آئین کس نے توڑا پتہ ہے آپ کو؟ فیلڈ مارشل ایوب خان نے. وہ عمر ایوب, اس کا پوتا آج کل بڑا جمہوری بنا پھرتا ہے, مجھے تو ذرا بھی اچھا نہیں لگتا یہ عمر ایوب. شیر افضل مروت کے بھی خلاف پریس کانفرنس کر رہا ہے اور اس پہ باتیں کرتا ہے. تو آ کے ایوب خان نے رون دیا. پھر پتہ کب آئین بنا؟ 56 کے بعد 62 میں. اور وہ آئین کیا تھا؟ وہ لطیفہ تھا, وہ لطیفہ ہی تھا. وہ بھی پڑھ لیں, وہ بھی کتابوں میں بھی موجود ہے, گوگل پہ بھی پڑھ لیں کہ اس میں ایوب خان نے کیا کیا تماشے کیے, کیا کیا چیزیں ڈالی. فوجی پھر آپ کو پتہ ہے فوجی ہوتا ہے, جو مرضی ہے کر لیں. پھر اس کے بعد جو ہے نا, ٹھیک ہے جی, پھر آپ ایوب خان کا اندازہ کریں کہ 10-11 سال تو ایوب خان نے موجیں ماری. ٹھیک ہے جی, موجیں آپ نے مار لی, حوالے کس کے کر کے گئے؟ یا کے. اور پتہ کیا کہا تھا ان کے آخری دنوں میں؟ نعرے لگتے تھے ایوب کتا ہائے ہائے. ذرا ان کی انائیں دیکھیں, غور سے سننا ہے فکرہ. تو نواب آف کالا باغ نے منع کیا تھا کہ خیال کرنا یا کو نہ دینا, یہ بہت زیادہ عیاش ہے, بریکیں فیل ہیں اس کی. پتہ ایوب نے کیا کہا تھا؟ ایوب نے کہا تھا کہ اس قوم نے مجھے کتا کہا. نعرے لگے تھے جس طرح جلوسوں میں لگتے ہیں, میں ان پر سور چھوڑ کے جاؤں گا. سور یا کی یعنی اتنا پتہ تھا ایوب کو کہ یہ سور ہے, ایوب کو پتہ تھا. اور پھر سور چھوڑ کے گیا قوم پہ سور چھوڑ کے گیا. ایسے ہیں قافلے جا کے دلدلوں میں ٹھہرے, رانما پھر بھی رانما ٹھہرے. لاکھنی لانتے ایسے رانماؤں تے جڑے قوم کو سورہ نے حوالے کی تھی. انہیں وہ ایک رائٹر نے لکھا ہے کہ رات کو پتہ نہیں کتنی چڑھا کے, یعنی یہ سور صاحب خود کا ایوب خان نے, یا خان, اس چڑھا کے باہر روڈ پہ نکلا ہے. ایک کپڑا بھی نہیں ہے تن پہ, ایک کپڑا بھی. اسی یونیفارم میں جس یونیفارم میں آدم علیہ السلام آئے تھے, اسی یونیفارم میں چیف آف آرمی اسٹاف اور دی پریزیڈنٹ آف پاکستان باہر روڈ پہ آ گئے. ہوا الواؤں کچھ بھی نہیں ہے جسم پہ. پھر جس طرح اس کو سانڈ کو اندر داخل کیا گیا, الف ننگا روڈ پہ پھر رہا ہے. صدر چیف, اس کو اندر باڑا گیا اندر, اور دروازہ بند کیا گیا, وہ تو باہر روڈ پہ آ گیا تھا. یہ ہوتا رہا ہے یہاں, یہ ہوتا رہا ہے. ہوں کہہ رہے ہیں معافی منگو, یہ تو سنڈو دن دھلے. اس کے بعد جی مشرف صاحب, نواز شریف نے بہت بھونڈا فیصلہ کیا, ڈسمس کر دیا. بھول گیا ہوں درمیان میں, ضیاء صاحب 6 میں سے سنا ہے کہ 5.5 نقطوں پہ اتفاق ہو گیا تھا اس کا اپوزیشن کا اور بھٹو صاحب کا. ضیاء صاحب آ گئے 10-11 سال,
जितने तक C-130 फटे नहीं भावलपुर में, उन्हें कहा मैं तो आया। उसके बाद मुशर्रफ साहब ने 8-9 साल मौजां कीतियां। आप ना समझ के ये आइन की पासदारी है। और सबसे जो भयानक फैब्रिक तबाह किया ना, भयानक, वो अयूब ने किया। उसने रास्ता दिखाया, वरना पहले कौन सा, पहले तो 2 चीज मैंने आपको बताया, गोरे थे तो वो जो है उसने लगा 56 का आइन तोड़ के मार्शल लॉ लगा दिया। और उस असेंबली का स्पीकर मौलवी तमीजुद्दीन इतना डर, और ये अभी आप देख रहे हैं वो बुर्का पहन के साइकिल पे वो सिंध हाई कोर्ट में जाता था, अपील कर रखी थी असेंबली तोड़ने के खिलाफ। और एक जस्टिस थे कॉन्स्टेंटीन क्रिश्चियन, उन्होंने गैर आईनी करार दिया था असेंबली तोड़ना, कि क्यों तोड़ दी गई है बैठे बैठाए असेंबली और तुम आ गए हो धमक के, क्यों? उन्होंने गैर आईनी करार दिया था। और उस वक्त फातिमा जिन्नाह को कहा जा रहा था इदारे के खिलाफ कोई बात बर्दाश्त नहीं की जाएगी, इदारे के खिलाफ। इदारा दुनिया में नहीं है, इदारे दुनिया बगैर फौजों के चल, तो इदारा। उस वक्त ये बातें फातिमा जिन्नाह को कही जाती थी, इदारे के खिलाफ अंगूठे चुमो, इदारे का नाम है तो अंगूठे चुमो, इदारे के खिलाफ बात फातिमा जिन्नाह को कहते थे। ये सबसे पहला ये जो दिखाया ना रास्ता, ये अयूब ने दिखाया। और उसके बाद फिर इन्होंने 4 मार्शल लॉ लगा दिए बाद में। फिर अयूब ने सूर के हवाले कर दिया, जिसकी स्टोरी सुनाई है आपको। वो आइन में रहना था, माफिया मांगो, फलाना माफी मंगे, फलाना माफी मंगे, क्यों भाई फलाना माफी मंगे, फलाना माफी मंगे। तो बहरहाल ये आपको बताना था कि सरदार लतीफ़ खान खोसा ने कहा, और बिल्कुल माफी मांगनी चाहिए, बिल्कुल मांगनी चाहिए कि हमने जी वहमी मार्शल लॉ ठोके। और उन मार्शल लॉ ने हमें दिया क्या? सवाल तो ये है। आप एक एक पोर्शन पकड़ लेते हैं कि मुशर्रफ ने दौर फलानी तरक्की थी, ज़िया ने दौर फलानी तरक्की थी, और अयूब ने दौर फलानी तरक्की थी, और मजमूई तौर पे पॉलिटिकल फैब्रिक मुल्क का डिस्ट्रॉय हो गया, जमहूरियत ही निकल गई। गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, फॉर द पीपल, बाय द पीपल, वो निकल गई। ये सार पे सवार हो गए, और सवार हैं। तो बहरहाल 4 मार्शल लॉ पे वो माफी बनती है। अब आप जरूर मुस्कुराइएगा। डॉक्टर यूनुस भट्ट की एक तहरीर है, वो आपके सामने रखता हूं, मुझे बड़ी पसंद आई है। मुझे जो चीज़ अच्छी लगती है तो आपके साथ शेयर करता हूं। जमात इस्लामी और नून लीग में फ़र्क, डॉक्टर यूनुस भट्ट। जमात इस्लामी दरअसल नून लीग का उर्दू तर्जमा है। बस ये फ़र्क है कि जमात में एक अमीर होता है, नून लीग में सारे अमीर होते हैं। अमीर जमात इस्लामी वो वाहिद पार्टी है जिसका अमीर भी गरीब होता है। अगर ये तहरीर पसंद है तो कमेंट्स में लाजमी लिखनी है। जमात इस्लामी वो वाहिद पार्टी है जिसका अमीर भी गरीब होता है। जमात के बानी अमीर मौलाना मौदूदी हाथ में छड़ी यूं पकड़ते जैसे कलम पकड़ा हो। जमात के अमीर कादी हुसैन अहमद कलम भी यूं पकड़ते जैसे छड़ी पकड़ी हो। जबकि सिराजुल हक वो अमीर हैं जो कलम और छड़ी के बगैर चलते हैं। दूसरी पार्टियों के कायद सरगर्म होते हैं, सिराजुल हक का सर गर्म ही नहीं होता। इतने ठंडे हैं कि गर्मियों में भी उनके पास चादर लेकर बैठना पड़ता है। सिराजुल हक साहब के पास लेजा इतना नर्म कि सख्त गुस्से में किसी शराबी से पूछें कि तुम शराब पीते हो तो उसे समझ नहीं आती कि सवाल पूछ रहे हैं या दावत दे रहे हैं। बड़ी से बड़ी तकलीफ में भी आप उनसे हमदर्दी करने जाएं तो आपको यूं तसल्ली देंगे जैसे उन्हें आपसे हमदर्दी है। बड़ी से बड़ी कामयाबी पर
خدا سے یوں معافی مانگتے ہیں جیسے کہہ رہے ہوں یا اللہ اس بار معافی دے دیں، آئندہ نہیں کروں گا۔ سراج الحق آپ کی بات اس قدر توجہ سے سنیں گے کہ بندے کا اپنی بات ختم کرنے کا دل ہی نہیں چاہے گا۔ جماعت کے امیر کو دیکھ کر لوگ اس لیے ووٹ نہیں دیتے کہ جو خود ترقی نہ کر سکا وہ ہمیں کیا ترقی دلوائے گا۔ یہ ذہن میں رکھیں، ڈاکٹر یونس بٹ کی تحریر ہے۔ دوسرے لیڈروں کی سیاست مائکرو ویو اوون ہے تو سراج الحق کی سیاست ریفریجریٹر ہے جہاں کچھ خراب نہیں ہوتا۔ ان پر نیب زیادہ سے زیادہ یہ کیس بنا سکتی ہے کہ انہوں نے اپنی قمیض کی 2 جیبیں لگا کر آمدنی سے زیادہ اثاثے بنائے، یا نیب یہ کیس بنا سکتی ہے کہ ان کی گھر کی دیوار پر لگے گھر کی دیوار پر لگے اوپلے، وہ تھاپیاں اوپلے ان کی بھینس کے گوبر سے زیادہ ہیں۔ بہرحال سمجھنے والے انجوائے کریں گے۔ سراج الحق دن کے 24 گھنٹوں میں 2 گھنٹے کے لیے پٹھان بھی ہوتے ہیں اور دوسرے لیڈروں سے یوں مذاکرات کرتے ہیں جیسے اپنا ادھار واپس مانگ رہے ہوں۔ شیخ رشید کو رش والی جگہوں پر جانا پسند نہیں، اس لیے انہوں نے عوامی مسلم لیگ بنائی تاکہ پوری پارٹی ایک کمرے میں بھی آ جائے اور رش بھی نہ ہو۔ سراج الحق کی بھی ایسی ہی پالیسی ہے کہ پارٹی میں رش نہ ہو، رش نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ایسی پارٹی ہے کہ کوئی اگر اس کو ووٹ دینا چاہے تو ووٹ لینے سے پہلے چیک کرتے ہیں کہ وہ ان کے اخلاقی معیار پر پورا اترتا ہے یا نہیں۔ یہ کوانٹٹی پر نہیں کوالٹی پر یقین رکھتے ہیں، اسی لیے دن رات کوشش کرتے ہیں کہ جماعت اسلامی کہیں پاپولر پارٹی نہ بن جائے بلکہ نیک اور خاص لوگوں کی پارٹی رہے۔ ہاں جی، اس کے بعد کیا لکھتے ہیں ڈاکٹر صاحب؟ یہ کوانٹٹی پر نہیں کوالٹی پر یقین رکھتے ہیں، اس لیے دن رات کوشش کرتے ہیں کہ جماعت اسلامی کہیں پاپولر پارٹی نہ بن جائے بلکہ نیک اور خاص لوگوں کی پارٹی رہے۔ اس لیے پھر آپ دیکھتے ہیں جو ان کی تعداد ہے، جو وہ سیٹیں لیتے ہیں۔ یہ وہ ہلکی پھلکی تحریر تھی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔